आजाद बोल इंडिया के इस वीडियो में आप देखेंगे इसराइल में मैक्सिमम अलर्ट, नेतन्याहू ने ईरान से जंग की तैयारी का दिया हुक्म। इस वीकेंड पर हो सकता है ईरान पर हैवी साइज हमला, CNN का बड़ा दावा। और ईरान भी कर रहा जंग की तैयारी। द वॉल स्ट्रीट जर्नल ने खोली ईरान की प्रिपरेशन, खतरनाक जाल बिछा चुका है ईरानी निजाम। ये तीन अहम खबरें और इनके अलावा कुछ और खबरें इस वीडियो में आपके लिए होंगी। शुरुआत करते हैं। नेतन्याहू ने ईरान से जंग की तैयारी का हुक्म बाकायदा दे दिया है। दोस्तों, इसराइल ने माहौल गरमा दिया है और माहौल इसराइल के अंदर भी बेहद संगीन हो गया है। बेंजामिन नेतन्याहू ने अपने होम फ्रंट कमांड और रेस्क्यू एजेंसियों को ईरान से मुमकिन जंग के लिए तैयार रहने का हुक्म दिया है और कहा है कि तैयारी करो हमले की। इसराइली अखबार येदियोत एनोट के मुताबिक इसराइल की कई सिक्योरिटी एजेंसियों में मैक्सिमम अलर्ट की हालत डिक्लेयर कर दी गई है, यानी सिविल डिफेंस से लेकर इमरजेंसी सिस्टम तक सबको हाई रेडीनेस पर रखा जा रहा है। ये खबर 19 फरवरी को दे रहा हूं मैं, और अब यहां से समझ लीजिए जंग कितनी दूर है। उधर इसराइल के सरकारी चैनल कान ने यह बताया है कि ईरान के ताज़ा हालात पर चर्चा के लिए बुलाई गई इसराइली सिक्योरिटी कैबिनेट की मीटिंग आज जुमेरात की जगह अब इतवार को होगी। वजह साफ नहीं बताई गई, लेकिन टाइमिंग बहुत कुछ कह रही है। रिपोर्ट में यह भी दावा है कि इसराइल को अंदाजा है कि डोनाल्ड ट्रंप बड़े पैमाने पर मिलिट्री हमला करने के हामी हैं, क्योंकि ईरान ने बातचीत में अमेरिका की मांगें ठुकरा दी हैं। यहाँ जेनेवा मीटिंग का जिक्र हो रहा है। इसराइली हलकों में यह भी मान लिया गया है कि अगर अमेरिका हमला करता है तो ईरान जवाब में इसराइल पर मिसाइलें दाग सकता है, चाहे इसराइली फौज सीधे ऑपरेशन में शामिल हो या नहीं। इसराइली अखबार के मुताबिक 0 ओवर यानी हमले की घड़ी बेहद करीब महसूस की जा रही है। अब से पहले कोई भी हमला 2 हफ्तों की बात थी, फिर 1 महीने की, लेकिन अब ये टाइमलाइन कुछ दिनों में सिमटती दिख रही है, और वो दिन भी बहुत कम नंबर में है। यूं समझिए 2, 3, 4, 5। इसी बीच इसराइल की मिलिट्री इंटेलिजेंस के साबिक चीफ एमोस याल्दिन ने कहा है कि हम पहले से कहीं ज्यादा हमले के करीब हैं। दोस्तों, सीधी बात यह है कि इसराइल ने अब सिर्फ बयान नहीं, सिस्टम भी अलर्ट पर डाल दिया है। सवाल यही है कि क्या ये दबाव की स्ट्रेटजी है, या सचमुच आने वाले दिनों में मिडिल ईस्ट एक बड़े धमाके का गवाह बनने वाला है। अब तो जो तैयारियां आपने सुनी वो ईरान और अमेरिका की तरफ से हो रही थी, बयान भी वहीं से आ रहे थे, लेकिन जब इसराइल में खुद प्राइम मिनिस्टर अपने तमाम सिक्योरिटी एजेंसीज को हुक्म दे दे कि तैयारी करो जंग की, तो मामला यूं समझिए कि हत्थे से निकल रहा है। अब दूसरी बड़ी खबर सुनिए। ईरान पर अगले 2 दिन में अमेरिका की तरफ से हमला हो सकता है। इसके लिए अमेरिकी फौज तैयार है, लेकिन ट्रंप का आखिरी फैसला अभी बाकी है। हरी झंडी वहीं से मिलनी है। ये कोई एवं आई रिपोर्ट नहीं है। दोस्तों, मामला बेहद नाजुक मोड़ पर है। यूनाइटेड स्टेट्स की फौज कथित तौर पर इस वीकेंड तक ईरान पर हमला करने के लिए तैयार है, लेकिन आखिरी हुक्म अभी तक नहीं दिया गया है। जब मैं वीकेंड की बात कर रहा हूं तो उसे आप समझ लीजिए 20, 21, 22 फरवरी 2026। ये जानकारी CNN को उन सोर्सेज ने दी है जो अंदर की ब्रीफिंग से वाकिफ हैं। रिपोर्ट के मुताबिक व्हाइट हाउस को बताया गया है कि मिडिल ईस्ट में पिछले दिनों एयर और नेवल ताकत की जो बड़ी तैनाती हुई है, उसके बाद इस वीकेंड तक स्ट्राइक के लिए तैयारी मुकम्मल हो सकती है। लेकिन कहानी यहीं ख़त्म नहीं होती। ज़राए का कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप ने, यानी सोर्सेज का कहना है कि डोनाल्ड ट्रंप ने निजी तौर पर हमले के हक में भी दलीलें सुनी हैं और हमले के खिलाफ में भी। वो अपने सलाहकारों और दोस्तों से राय मशवरा ले रहे हैं, और अभी ये साफ नहीं है कि फैसला वीकेंड से पहले होगा या नहीं। लेकिन ये तय है कि अगर हमला हुआ तो वो अगले कुछ ही दिनों में हो जाएगा। एक सोर्स ने CNN से कहा कि वो यानी कि ट्रंप इस फैसले पर बहुत वक्त लगा रहे हैं कि हमला करें या ना करें। उन्हें भी पता है कि ईरान वेनेजुएला नहीं है, यानी ट्रिगर तैयार है, लेकिन उंगली अभी हवा में है। सवाल अब सिर्फ इतना है, क्या डिप्लोमेसी आखिरी मिनट में रास्ता बनाएगी, या आने वाला वीकेंड मिडिल ईस्ट के लिए एक नया मोड़ लेकर आएगा। अब तीसरी अहम खबर सुनिए कि ईरान क्या कर रहा है। ईरान अब अमेरिका से लंबी जंग की तैयारी कर रहा है। द वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट है ये, और इस रिपोर्ट के मुताबिक ईरान इस वक्त 2 पैरेलल रास्तों पर चल रहा है। एक तरफ
وہ امریکہ کے ساتھ نیوکلیئر ڈیل چاہتا ہے، دوسری طرف اگر بات چیت ناکام ہو جائے تو جنگ کے لیے پوری تیاری بھی کر رہا ہے۔ میں نے وال اسٹریٹ کا نام کیوں بہت جمع کر لیا؟ اصل میں ایران روز دھمکی دے رہا تھا اور روز وہیں سے خبریں آ رہی تھیں، بہت سے لوگ سوال اٹھاتے تھے، ان کا ایک کھیل چل رہا ہے۔ لیکن اب ودیشی میڈیا، خاص طور سے امریکہ کا میڈیا بھی کہہ رہا ہے کہ ایران بڑی جنگ کی تیاری کر چکا ہے، تو بات ان لوگوں کے لیے پختہ ہو جاتی ہے جو سوال اٹھاتے ہیں۔ یہ رپورٹ کہتی ہے کہ ایران کی لیڈرشپ کو لگتا ہے کہ اس ٹکراؤ میں صرف پالیسی نہیں بلکہ پورے نظام کی بقا داؤ پر لگی ہے۔ ایران کیا کیا قدم اٹھا رہا ہے، وہ ذہن میں آپ کے سوال ضرور آ رہا ہوگا، تو اسے آسان لفظوں میں سمجھ لیجئے۔ ہرمز میں تعیناتی ہو رہی ہے۔ اسٹریٹ آف ہرمز سمندر کا وہ پتلا سا راستہ جہاں سے جہاز اگر گزرتے ہیں تو ایران کی دھمک ان پر صاف سنائی دیتی ہے۔ اسٹریٹ آف ہرمز میں ایرانی فورس بڑھائی جا رہی ہے تاکہ اہم سمندری راستے پر پکڑ مضبوط رہے۔ موزیک ڈیفنس پھر سے ایکٹیو ہو گیا ہے۔ کمانڈ سٹرکچر یعنی ٹاپ لیڈرشپ یا بڑے ٹھکانوں پر اگر حملہ ہو جائے تو بھی الگ الگ یونٹس لڑائی جاری رکھیں، یہ سسٹم یہی کہتا ہے۔ نیوکلیئر سائٹس کی قلعے بندی ہو رہی ہے۔ اصفہان اور پک ایکس ماؤنٹین جیسے ٹھکانوں کی سیکیورٹی اور مضبوط کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ ایئر ڈیفنس مستعد ہے۔ ممکنہ ایئر سٹرائکس کو روکنے کے لیے میسائل اور رڈار سسٹم کو مضبوط کیا جا رہا ہے۔ ہاں، اندرونی سختی بھی جاری ہے۔ گھریلو ہنگامے کو دبانے کے لیے کارروائی تیز کر دی گئی ہے تاکہ جنگ کی صورت میں اندر سے کوئی چیلنج کھڑا نہ ہو۔ تو سیدھی بات یہ ہے دوستو کہ ایران امید بھی رکھ رہا ہے اور تیاری بھی کر رہا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ سب دباؤ بنا کر ایک بہتر ڈیل حاصل کرنے کی اسٹریٹجی ہے، رڑنیتی ہے، یا سچ میں دونوں ملک ایک ایسے موڑ پر پہنچ چکے ہیں جہاں اگلا قدم بات چیت نہیں، ٹکراؤ ہوگا؟ کیا ہوگا ہم دیکھیں گے۔ جنہیں میری آواز ہلکی آ رہی ہوں ان سے معذرت چاہتا ہوں۔ رمضان میں تھوڑی آواز ہلکی نکلے گی، گلا خشک گھنٹوں سے ہوتا ہے، ویری ویل۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اب کچھ باتیں یہاں سے ڈائریکٹ سمجھ لیجئے۔ رشیا لگاتار ایران کے حق میں کھڑا ہوا ہے۔ یہ جو شخص دکھ رہے ہیں یہ ایران میں رشیا کے امبیسڈر ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل جس آگ سے کھیل رہے ہیں اس آگ میں پورا ریجن جل جائے گا، اور اسرائیل اور امریکہ کی ڈسٹرکٹیو پالیسیز جو ہیں وہ بند ہونی چاہیے، ورنہ یہ تباہی بہت بڑے لیول کی ہوگی اگر اس کی شروعات کر دی گئی، یعنی جنگ کی شروعات کر دی گئی۔ تو یہ الیکسی ڈیڈوو ہیں جو کہ امبیسڈر ہیں تہران میں رشیا کی، انہوں نے یہ وارننگ دی ہے۔ تو رشیا لگاتار ایران کے ساتھ مضبوطی سے کھڑا ہے۔ دو تصویریں میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں دو مذہبی مرکزوں کی۔ یہ امام رضا کی جو ہے وہ شرائن ہے، ان کا مقبرہ، ان کی مزار، اور وہاں پر کیا خوبصورت ہے، مطلب دل ہوتا ہے جانے کو۔ دیکھو تو ایسا لگتا ہے کہ فلموں میں یا خوابوں میں کوئی کبھی دیکھتا ہو کہ اوپر آسمان میں اس طریقے سے ویسی شیشے کی دیواریں، شیشے کی چھت، اور بچے جو ہیں وہ قرآن پکڑ کر آ رہے ہیں۔ آئی تھنک یہ فی الحال جو سیرمنی ہے وہ رمضان کا مہینہ شروع ہونے کے موقع پر انجام دی گئی۔ مشہد جو بڑا مذہبی اور بڑا تاریخی شہر ہے ایران کا، وہاں، اور امام رضا کی یہاں شرائن ہے، نارتھ ایسٹ ایران میں آتا ہے، اور کیا خوبصورت ویڈیو ہے۔ بچے، چھوٹے چھوٹے سے بچے اس جو ہے وہ اس سیرمنی کا حصہ بنے، بلکہ انہوں نے اس کا آغاز کیا، اور خوبصورت تصویر مجھے لگی، تو مجھے لگا کہ جنگ کے بیچ یہ خبریں بھی دکھانی چاہیے۔ اور تمام مسلمانوں کا جو مرکز ہے، سینٹر ہے، کعبہ، ذرا رات دیکھیے کہ یہ دوسری تراویح کی رات کیا وہاں نظارہ تھا۔ پہلے روزے کے بعد جب وہاں پر افطار ہو گیا، اس کے بعد لوگ تراویح کے لیے جو موجود تھے، تو کعبہ ہے، حتیم ہے آپ کو، اور مطاف میں دیکھیے کہ بس ایسا لگتا ہے ایک سروں کا سمندر ہے، عجیب لگتا ہے کہ چن دیا گیا ہے، مطلب نقاشی کر دی گئی ہے، اور سب بالکل ڈسپلن میں کھڑے ہوئے ہیں۔ شاندار تصویر ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ سلامت رہیے، خوش رہیے۔